नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, हुसैनियत, हुसैनियत, यजीदियत, यजीदियत, नारे हैदरी, निरंतर सलावत। दामन वक्त में गुंजाइश नहीं है, 12 का मानने वाला हूँ, 12 मिनट से 13 मिनट नहीं करूँगा इंशाअल्लाह। आपकी नजर करूँगा, लेकिन जज्बे और अकीदे अगर इसी तरह ठंडे रहे तो फिर मजा नहीं आएगा। मैंने पढ़ना है 14 मिनट 14 कर दूंगा इंशाअल्लाह, लेकिन आप 14 की तरह जिस तरह मानने वाले हैं, उन 14 का जश्न मनाने आए हैं दिल से, जिस तरह अपनी औलाद का जश्न मनाते हैं, आज किबरियाए हुस्न का जश्न भी ऐसे मनाते हैं। वाह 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 वाह। देखिएगा कि आज हम तो खुश हैं अली वाले, आज किसके दिलों पे और जहनों पे और आंखों पे बिजली गिर गई। आए उससे आगाज करता हूँ। बिस्मिल्लाह। तस्वीरे शिर्क व शर के मुसव्विर की मौत है। वाह भाई वाह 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 वाह। भी आपको भाई बहुत मुस्लिम मिलेगा कि तस्वीरे शिर्क व शर के मुसव्विर की मौत है, फतवों के मुफ्तियों के मुफस्सिर की मौत है। फतवों की मुफ्तियों की मुफस्सिर की मौत है। चौथे मिसरे पे आप इंशाअल्लाह विलायत का लुत्फ लेंगे। मुफ्तियों की मुफस्सिर की मौत है और खुशियां मना रहे हैं मुहिब्बान अहले बैत। खुशियां मना रहे हैं मुहिब्बान अहले बैत। शाबान का महीना मुकस्सिर की मौत है। इसी तरह से बस एक कलाम और आपकी नजर करूंगा कि क्योंकि जिक्र अली इबादत, अली का चेहरा देखना इबादत, जिक्र करना इबादत, तो उसी तरह से देखिएगा कि मैं चेहरा अली की ज़ियारत भी कर चुका। हम अली अली करते हैं, मैं चेहरा अली की ज़ियारत भी कर चुका। तफसीर लिख रहा है मुफस्सिर अभी तलक। वाह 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 वाह। चेहरा अली की, क्योंकि चेहरा अली का कुरान है, नातिक कुरान, सामिद कुरान, उसी हवाले से देखिएगा कि मैं चेहरा अली की ज़ियारत भी कर चुका। तफसीर लिख रहा है मुफस्सिर अभी तलक, और देकर सुखन की दाद नुसैरी चला गया। देकर सुखन की दाद नुसैरी चला गया, मुझसे उलझ रहा है मुफस्सिर अभी तलक। वाह वाह। बहुत शुक्रिया। मौला की शान में, मौला पर की शान में कलाम देखिएगा कि शबीह खत में रसूल है अकबर। शबीह खत में रसूल है अकबर, मैं क्यों ना अकबर की नात लिखूं। क्या कहने। शबीह खत में रसूल है अकबर, बहुत अच्छे। क्यों ना अकबर की नात लिखूं। है नूर वाहिद का नूर अकबर, है नूर वाहिद का नूर अकबर, इसे मोहम्मद की जात लिखूं। नूर वाहिद का नूर अकबर, इसे मोहम्मद की जात लिखूं। पैगंबरे हुस्न इसको लिखूं, या हुस्न की कायनात लिखूं। मैं लफ्ज अपने खुदा से मांगूं तो फिर मैं इसकी सिफात लिखूं। वाह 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 सलामत रहे। मौला अकबर की शान में बहुत खूब, बहुत छोटी हदीस में देखिएगा कि फातिमा की है ये दुआ अकबर। भाई फातिमा की है ये दुआ अकबर, मोमिनों के लिए शिफा अकबर। क्या कहने। मोमिनों के लिए शिफा अकबर, और तूने बख्शी है ये अता अकबर। कर रहा हूँ तेरी सना अकबर। वाह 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 वाह। कर रहा हूँ तेरी सना अकबर। और बड़ा खास शेर मिलाइयों की नजर कर रहा हूँ कि सानिए मुस्तफा कहूँ तुझको, सानिए मुस्तफा कहूँ तुझको, तू है हम शक्ल मुस्तफा अकबर। तू है हम शक्ल मुस्तफा अकबर। और खुद बनाकर खुदा ये कहने लगा, खुद बनाकर खुदा ये कहने लगा, ये मोहम्मद अली है या अकबर। क्या बात है। खुद बनाकर
خدا یہ کہنے لگا یہ محمد علی ہے یا اکبر، اور اپنے شبیر کی خوشی کے لیے، کیا کہنے؟ اپنے شبیر کی خوشی کے لیے خلق اکبر نے کر دیا اکبر، واہ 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 اپنے شبیر کی واہ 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 واہ، کیا کہنے؟ واہ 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 واہ، شبیر کی خوشی کے لیے خلق اکبر نے کر دیا اکبر، اور دو ہی اکبر جہاں میں ہیں اکبر، دو ہی اکبر جہاں میں ہیں اکبر، ایک تو اکبر ہے ایک خدا اکبر، ایک تو اکبر ہے ایک خدا اکبر، اور ہر جواں ماتمی فدا تجھ پر، ہر جواں ماتمی فدا تجھ پر، ہے جوانوں کا نا خدا اکبر، ہے جوانوں کا نا خدا اکبر، اور ہے یہی آرزو نوازش کی، کیا کہنے؟ کیا کہنے؟ یہی آرزو نوازش کی، اپنی صورت کبھی دکھا، واہ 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 واہ، یا علی یا علی، اور اسی طرح مولا اکبر کی شان میں آنا ہوگا، جشن اکبر ہے تو اکبر کو بھی آنا ہوگا، عرش سے فرش تلک جشن منانا ہوگا، بھائی کیا کہنے؟ عرش سے فرش تلک جشن منانا ہوگا، اور انبیاء بولے کہ ہم شکل محمد کے لیے، انبیاء بولے کہ ہم شکل محمد کے لیے سب جہانوں کو ہمیں مل کے سجانا ہوگا، واہ واہ واہ، سب جہانوں کو ہمیں مل کے سجانا ہوگا، اور شیر ایسا دیکھے گا چوم کر حضرت عباس کے پرچم کی طرح، آہا، چوم کر حضرت عباس کے پرچم کی طرح نام اکبر کو بھی آنکھوں سے لگانا ہوگا، واہ واہ واہ، نام اکبر کو بھی آنکھوں سے لگانا ہوگا، اور ہے یہ اکبر ہی کا صدقہ کہ ملا رزق ہمیں، ہے یہ اکبر کا ہی صدقہ کہ ملا رزق ہمیں، ہے یہ اکبر ہی کا صدقہ کہ ملا رزق ہمیں، ہر علی والے کا جنت میں گھرانہ ہوگا، یا 5 منٹ اور ہیں تاکہ مکمل کر سکوں، اور اگلا دیکھیے گا کہ میں کفن لایا ہوں جاگیر علی اکبر سے، کیا کہنے؟ واہ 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 واہ، ہم سب کفن لے کے آتے ہیں کربلا سے، اس کا دیکھیے گا کہ استعمال کہاں ہو رہا ہے، میں کفن لایا ہوں جاگیر علی اکبر سے، موسم قبر میرا خوب سہانا ہوگا، آہا، موسم قبر میرا خوب سہانا ہوگا، اور جشن میں آل محمد ہے نوازش آئے، جشن میں آل محمد ہے نوازش آئے، اب ترانہ مجھے اکبر کا سنانا ہوگا، واہ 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 اب واہ، ترانہ مجھے اکبر کا سنانا ہوگا، اور آخری کلام کی کوشش کروں گا مکمل کر سکوں، آپ روح پاک پڑھیے، میں بالکل تازہ کلام اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔